मौला, मैं आपसे इल्तिमास करता हूँ कि मेरी और मेरे घर वालों की और मेरे भाई की दुआ को कबूल फरमाइए। मेरा भाई बहुत मुश्किल में मुब्तला है। उसकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा मुश्किलात हैं, बेरोज़गारी है और उसकी ज़ौजा ने उससे तलाक़ ले ली है। या बार इलाहा, मेरी दुआएं कबूल फरमाएं, उसकी परेशानियां दूर फरमाएं। अस्सलामु अलैका या इमाम हुसैन। मौला, आपके दामन रहमत की तरफ मेरा हाथ दराज है। आपको अल्लाह की कसम देता हूँ, मेरा दोस्त मोहम्मद अभी तक आज़ाद नहीं हुआ, ज़िंदान में है। मौला, आपको आपकी बेगुनाही की कसम है, मुझे आपसे ही उम्मीद है और आपको ही वसीला बनाता हूँ। दुआ कीजिए अल्लाह ताला उसकी मदद करे और वो जल्दी रिहा होकर अपने घर को वापस लौटे। अस्सलामु अलैका या मौलाया। मौला गरीब, मेरे मौला इमाम हुसैन, मेरी सहेली, एक खातून लिखती हैं, मेरी सहेली बारदार है। मौला, आपको अपनी बुजुर्गवारी का वास्ता खैर व सलामती के साथ खुदावंद मुताल उसे बच्चा अता फरमाए और उसके घर वालों को भी शिफा नसीब हो। मौला, आपसे बहुत ज़्यादा दुआ है। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्ला। अस्सलामु अलैका या अबल फज़ल अब्बास। मौला, मेरे प्यारे मौला, आप हर किसी से ज़्यादा जानते हैं। मैंने वो जो सख्तियाँ देखी हैं आप बेहतर जानते हैं। आप मेरी उम्मीद हैं, मेरी मदद कीजिए। आप मेरी उम्मीद हैं अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम और पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा मेरा कोई नहीं है। फ़कत आपसे मदद की इल्तिमास है कि मुझे तन्हा ना छोड़ना जिस वक्त मुझे आपकी ज़रूरत हो। और वो बेकस जो आपके यहाँ ज़ियारत के लिए तड़पते हैं, आपके अलावा उनका कोई नहीं है कि जिनसे वो अपने दिल का दर्द बयान करें और मदद तलब करें। मौला, मैं बहुत ज़्यादा खस्ता हो गया हूँ। हर बुध की रात मैं अपने मसाइल के हल के लिए बीबी मासूमा कुम सलामुल्लाह अलैहा और मस्जिद जमकरान में जाकर भी दुआ करता हूँ और दुआ करता हूँ कि मौला का ज़हूर जल्द नसीब हो। आपको आपकी वालिदा के पहलू ये शिकस्ता का वास्ता मेरा नाम भी ज़ायरीन अरबईन हुसैनी में लिख दीजिए और मौला इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम का जल्द अज जल्द ज़हूर हो ताकि ये बेअदालती जो दुनिया में फैली हुई है तमाम हो जाए। एक और लिखते हैं, या इमाम हुसैन, आपको वास्ता देता हूँ रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन दिनों का, मेरी हाजत रवा फरमाइए। बहुत ज़्यादा आरज़ू है आपसे मौला हुसैन, इन नेक दिनों का वास्ता, आपको आपकी पाकीज़गी का वास्ता, मेरी हाजतें बारावर फरमाइए। मौला, बहुत ज़्यादा सख्त है लेकिन आप खुद जानते हैं मेरी परेशानियाँ, मेरी दुआएं कबूल फरमाएं। अस्सलामु अलैका या अबल फज़ल अब्बास। मौला, एक और मोमिन लिखते हैं, कहते हैं, मौला, मेरी बहन का नाम आपकी वालिदा की नाम वाला है। मौला, बहुत ज़्यादा परेशान है वो, उसकी परेशानियां दूर फरमाइए। उसके हाथ को अपने दस्ते रहमत में पकड़ लीजिए। क्या आप नहीं कहते कि आपको पुकारा जाए? आप जब मुसीबत में हो तो हमारी तरफ आया करो। मौला, आपको आपकी बहन का वास्ता,
میری بہن کی مدد فرمائیے۔ مولا میرا دل بہت زیادہ آزردہ خاطر ہے، کسی کو نہیں رکھتا میں۔ مولا آپ کو آپ کے پاکیزہ عزیزوں کا واسطہ اے قمر بنی ہاشم میری دعا قبول فرمائیے۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین۔ ایک مومن لکھتے ہیں مولا میری دعا قبول فرمائیں، میری مدد فرمائیں۔ مولا ایک میری خاص حاجت ہے، آپ کو آپ کی والدہ سیدہ زہرا سلام اللہ علیہ کا واسطہ میری مدد کریں، اور مولا حسین آپ کو مولا عباس کے دونوں بازوؤں کا واسطہ میری حاجت پوری ہو جائے، میری دعا قبول ہو جائے۔ مولا میرا دل آپ کے حرم میں آنے کے لیے بہت تڑپ رہا ہے، مولا میری مدد کیجیے۔ مولا میری مدد کرے، میں آپ کے حرم میں آ جاؤں، آپ پر فدا ہو جاؤں۔ ایک اور مومن لکھتے ہیں مولا آج کے دن میرا دل چاہ رہا ہے میں اپنے دل کی باتیں آپ سے کہوں۔ مولا میں کہیں شادی کرنا چاہتا ہوں، بس آپ کے نام کی اور آپ کی محبت کی وجہ سے جی چاہتا ہے اسی خانوادے میں شادی کروں۔ مولا آپ کو واسطہ ہے جناب رقیہ سلام اللہ علیہ کا، جناب سکینہ سلام اللہ علیہ کا، میں اس خواستگاری میں شرمندہ نہ ہوں۔ مولا آپ کو قسم دیتا ہوں میری مدد فرمائیں۔ مولا آپ کو آپ کی بہن سیدہ زینب سلام اللہ علیہ اور جناب علی اصغر علیہ السلام کا واسطہ میرا دل نہ ٹوٹے، میں جہاں شادی کرنا چاہتا ہوں وہاں پر شادی ہو جائے۔ مولا یہ میری مشکل حل فرمائیے۔ مولا میں آپ کو بہت زیادہ پسند کرتا ہوں، مولا میری دعا قبول فرمائے۔ یا امام حسین میں ڈاکٹر بننے والا ہوں، مولا آپ کو آپ کی والدہ کا واسطہ، مولا جب میں ڈاکٹر بن جاؤں تو مجھے کامیابی عطا فرمانا۔ مولا آپ کو مولا حسین کا واسطہ، مولا عباس آپ کو مولا حسین کا واسطہ، اور مولا حسین آپ کو آپ کے بھائی ابو الفضل کا واسطہ۔ میرے بہت زیادہ مشکلات ہیں، آپ کو جناب رقیہ سلام اللہ علیہ کا واسطہ، جناب سکینہ کا واسطہ، میں بہت محتاج ہوں۔ مولا میری دعائیں قبول فرمائیے۔ اللہم عجل ولیک الفرج۔